बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन अकराम, पाकिस्तान और इसराइल आमने सामने। पाकिस्तान इसराइल को नीस्तो नाबूद करने के लिए मुस्लिम ममालिक को मुत्तहिद करने लगा। मुस्लिम उम्मा का शिराजा बिखर गया। सेहूनी ताकतों ने अरब ममालिक को अपने शिकंजे में जकड़ लिया। अपनी बादशाहत को बचाने के चक्कर में अरब ममालिक ने हज़ारों कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों के खून का सौदा कर लिया। उम्मत मुसलमान के इत्तेहाद को दांव पर लगा दिया। खुद मुसलमान ममालिक 3 ब्लॉक्स में तकसीम हो गए। सऊदी अरब की नाराजगी की असल वजह क्या है? यूएई ने मुस्लिम उम्मा की पीठ में छुरा क्यों घोंपा? क्यों इस वक्त तैयब उर्दगान मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल की डील को लेकर आग बगोला हो चुके हैं? तैयब उर्दगान मुत्तहिदा अरब अमारात से मुतालिक कौन सा अहम इंकशाफ करने जा रहे हैं? अरब ममालिक की कौन सी खतरनाक डील इसराइल के साथ हुई है? आज की वीडियो में मुस्लिम उम्मा की तकसीम के बाद बनने वाले 3 अहम इस्लामिक ब्लॉक का जिक्र भी करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान किसके साथ खड़ा है और अरब ममालिक में लगने वाली आग को कौन बुझा सकता है। नाज़रीन इकराम, यूएई ने इसराइल के साथ मुआहदा करके उम्मत मुसलमा के आलमी मफादात पर कारी ज़रब लगा दी है। यूएई और इसराइल मुआहदे के जरिए खलीजी रियासतों के मुसलमान हुक्मरानों ने सेहूनियत के सहूलतकार का किरदार अदा किया है। अरब के अय्याश हुक्मरानों ने उम्मत मुसलमा पर यहूद व नसारा के मफादात को हमेशा तरजीह दी। आज दुनिया भर में मुसलमानों के जवाल का असल सबब वो इस्लामी हुकूमतें हैं जो अपने इक़्तिदार की बका और तवालत के लिए आलमी कुव्वतों के कदमों में बैठी हुई हैं। इस अमन मुआहदे की रूह से इसराइल की गासिब रियासत के नापाक वजूद को तस्लीम कर लिया गया है। जिन अनासिर ने इस्लाम का लिबादा ओढ़कर सेहूनियत के इस्तेकाम का बेड़ा उठा रखा है, तारीख उन्हें हमेशा आलमे इस्लाम के अय्याश हुक्मरानों के उन्वान से याद रखेगी। इसराइल, अमेरिका और भारत की इस्लाम दुश्मनी किसी से भी पोशीदा नहीं। ये इस्लाम दुश्मन कुव्वतें मुस्लिम उम्मा को नुकसान पहुंचाने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती। मुत्तहिदा अरब अमारात की सेहूनियत दोस्ती से उसके अज़ाइम वाज़े हो गए हैं। अब मुसलहत और खामोशी इख्तियार करने का मतलब अपनी नस्लों को उनके इस्लामी तशख़्ख़ुस और दीनी गैरत व हमियत से बेनियाज करना है। दुनिया मुख्तलिफ ब्लॉक्स में तकसीम हो रही है। जो ममालिक यहूदी और नसारा से मुतासिर हैं वो कभी ऐसे इस्लामी ब्लॉक का हिस्सा नहीं बनेंगे। आलमे इस्लाम को अपनी सालमियत और बका के लिए आलमे कुफ्र के सामने 2 टोक मौक़िफ़ इख्तियार करना होगा। माहिरीन का कहना है कि इस वक्त दुनिया के मुस्लिम ममालिक वाज़े तौर पर 3 बड़े ब्लॉक्स में तब्दील हो चुके हैं। पहले कैंप में कुछ ममालिक ईरान के साथ खड़े नजर आ रहे हैं जिनका इसराइल के बारे में सख्त मौक़िफ़ है। दूसरे कैंप को सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात लीड करते दिखाई देते हैं और एक तीसरा ग्रुप तुर्की, मलेशिया और पाकिस्तान का है। मजमूई तौर पर इस फैसले के बाद आलमे इस्लाम की तकसीम में मजीद इजाफा होगा। पाकिस्तान इस वक्त आलमे इस्लाम में वाहिद जौहरी सलाहियत रखने वाला मुल्क है जिसको अपनी एक इनफरादी हैसियत है। दिफाई मुबस्सिरीन का कहना है कि अगर इस वक्त पाकिस्तान खुद कफील हो जाए तो मुस्लिम उम्मा की क़यादत का बुखार मिनटों सेकंडों में तमाम अरब ममालिक के सर से उतर जाएगा। नाज़रीन इकराम, अरब ममालिक ऐसे ही पाकिस्तान से नाराज नहीं हुए। अरब ममालिक को अगर पाकिस्तान की कोई बात बुरी लगी है तो वो 2 बड़ी बातें हैं। एक पाकिस्तान का ईरान की तरफ झुकाव और दूसरा पाकिस्तान का तुर्की के साथ मेल जोल। अरब ममालिक जानते हैं कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात को अगर खतरा है तो सिर्फ ईरान और तुर्की से ही है। खबरें यहाँ तक भी आ रही हैं कि अरब ममालिक अब इसराइल के साथ मिलकर तुर्की पर हमला करने की तैयारियों में मसरूफ़ हैं। पाकिस्तान और तुर्की की बढ़ती दोस्ती ने अरब ममालिक को परेशान कर दिया है। अरब ममालिक जान चुके हैं कि पाकिस्तान बहुत जल्द उनके कर्जों के शिकंजे से निकल जाएगा, जिसके बाद पाकिस्तान ना तो सऊदी अरब और ना ही किसी अरब मुल्क की सुनने वाला है। सऊदी अरब जान चुका है कि
کہ اگر پاکستان سے تعلقات میں مزید بگاڑ ہوا تو پھر سعودی عرب کو اپنی سرحدوں کی حفاظت کے لیے کچھ اور کرنا ہوگا۔ یہی وجہ ہے آج ان تمام عرب ممالک نے اپنی بادشاہت اور عیاشیوں کو بچانے کے لیے صہیونی طاقتوں تک کا سہارا لے لیا ہے۔ ایران اور سعودی عرب تعلقات ہمیشہ سے خراب رہے ہیں۔ پاکستان ان دونوں ممالک میں مصالحت کا کردار ادا کرتا آیا ہے، لیکن اگر پاکستان اور سعودی عرب تعلقات میں مزید بگاڑ پیدا ہو گیا تو ایران اور سعودی عرب کے درمیان مستقبل میں ہونے والی لڑائی میں ثالثی نہیں بلکہ صہیونی طاقتیں جان بوجھ کر ان مسلم ممالک کو ہی آپس میں لڑا دیں گی۔ میری یہ بات سمجھ لیں کہ عرب ممالک کی اسرائیل کے ساتھ ڈیل آف پیس نہیں بلکہ ان عرب ممالک نے اپنی تباہی کے پروانے پر دستخط کر دیے ہیں، کیونکہ امریکہ اسرائیل مل کر اب ان عرب ممالک کو ایران اور ترکی کے ساتھ ایک ایسی جنگ میں دھکیلیں گے جو انتہائی تباہ کن ثابت ہونے والی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی عسکری قیادت انتہائی اہم معلومات لے کر سعودی عرب کے پاس گئی ہے تاکہ عرب بادشاہوں کو پیغام دیا جائے کہ وہ ہوش کے ناخن لیں۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ پاکستان کی عسکری قیادت کسی کے ڈر سے سعودی عرب گئی ہے۔ اب پاکستان پہلے جیسا پاکستان نہیں رہا۔ آپ یقین کریں پاکستان کو اب آنے والے وقت میں کسی بھی ملک کی کوئی محتاجی نہیں رہے گی۔ پاکستان اب اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا شروع ہو چکا ہے۔ اب پاکستان کو دنیا کی ضرورت نہیں، دنیا کو پاکستان کی ضرورت ہے۔ پاکستان اب اپنی آزادانہ پالیسی پر گامزن ہو چکا ہے۔ ہاں، پاکستان عرب ممالک کے عیاش حکمرانوں کو یہ ضرور سمجھا سکتا ہے، ثالثی کا کردار ضرور ادا کر سکتا ہے، لیکن کسی بھی ملک کی جنگ میں پاکستان اب نہیں کودے گا۔ اگر مشرق وسطی کا جائزہ لیا جائے تو سعودی عرب کے سوا بیشتر ممالک تباہی کا شکار ہیں۔ اس خطے کا سب سے اہم ملک شام جو گزشتہ ایک دہائی سے خانہ جنگی کا شکار ہے، جس میں اب تک 5 لاکھ سے زائد شامی شہید ہو چکے ہیں۔ میری رائے کے مطابق مشرق وسطی میں ہونے والی تباہی شام پر قبضے کی جنگ ہے۔ جس کی شام پر گرفت مضبوط ہوگی وہی مشرق وسطی پر حکومت کرے گا، اور اس کے لیے سعودی عرب، ترکی اور ایران بھرپور طاقت کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ لیکن یہاں ایک بات قابل ذکر ہے کہ شام کے عوام اور مشرق وسطی کی اکثریت سعودی عرب کی جانب سے بھرپور امداد کے باوجود ایران کے حق میں ہے۔ یہ تمام لوگ شیعہ مسلم نہیں ہیں، یہاں بہت بڑی تعداد سنی مسلمانوں کی بھی ہے جو سعودی عرب کے مقابلے میں ایران کو پسند کرتی ہے۔ ناظرین اکرام، اس کی وجوہات شیعہ سنی مسئلہ نہیں بلکہ فلسطینیوں کے لیے حقیقی اقدامات کرنا ہے۔ ایران کی طرف چین کا جھکاؤ اسرائیل اور امریکہ کو کسی صورت قبول نہیں۔ اسرائیل اور امریکہ اپنے ماسٹر پلان کے ذریعے اب تمام عرب ممالک کا امن داؤ پر لگانے لگے ہیں۔ مطلب آئندہ آنے والے وقت میں ترکی، ایران اور شام ایک طرف، جبکہ دوسری طرف سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات اسرائیل کی شہ پر ایک ایسی نہ ختم ہونے والی جنگ میں جانے والے ہیں جو ان عرب ممالک کی تباہی کا باعث بنے گی۔ پاکستان کی عسکری قیادت کا مشن سعودی عرب ان تمام پہلوؤں کا احاطہ کرتا ہے جن میں سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کو الرٹ کرنا ہے کہ اسرائیل اور امریکہ کا اصل پلان عرب ممالک کو آپس میں لڑانا ہی ہے۔ اس وقت مسلم ممالک کو ایک بڑے اتحاد کی ضرورت ہے۔ اگر ایسا نہ ہوا تو مسلم ممالک کا شیرازہ بکھرنے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا۔